अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं अब्दुल साकिब और आप देख रहे हैं द टीचर्स टीवी। द टीचर्स टीवी.com की जानिब से एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज इस वीडियो के अंदर हम आपसे बात करेंगे कि आप फेसबुक के ऊपर अपना पेज किस तरह क्रिएट कर सकते हैं और किस तरह उसकी सेटिंग कर सकते हैं और किस तरह उसका जो है यूज़र नेम वगैरह सेट कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारा चैनल सब्सक्राइब करके साथ वाले बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कर दें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। तो बात कर रहे थे फेसबुक पेज की, तो हम सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, हमें अब जाना पड़ेगा अपने फेसबुक के ऊपर और फेसबुक में जाने के बाद हमें जो साइड बार आ रही होती है, साइड बार के अंदर ये पेज का ऑप्शन आ रहा था। उसके अलावा अगर यहाँ पे भी आप चेक करेंगे तो नीचे पेज ऐड ग्रुप इवेंट का आ रहा होता है, क्योंकि ये फेसबुक ने अब जो है एक ऊपर अपने बार के अंदर ही एक चीज़ को ऐड कर दिया। तो आप यहाँ से भी इसको कर सकते हैं और यहाँ से भी कर सकते हैं। हम सिंपल इसको यहाँ से करेंगे क्रिएट और उसके बाद पेज के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे हम करेंगे हमारे सामने जो है एक इस तरह का व्यू आ जाएगा। तो अब यहाँ पे करना क्या है कि अगर आपका बिज़नेस है तो आप बिज़नेस के मुताबिक इसको कर सकते हैं। अगर वैसे आप कोई कम्युनिटी और पब्लिक फिगर बनाना चाह रहे हैं तो आप इसको इस तरह बना सकते हैं। तो मैं यहाँ से पब्लिक फिगर में आता हूँ। अगर आपके बिज़नेस का करें दोनों की सेटिंग सेम है, बस थोड़ा बहुत फ़र्क है, आप उसमें कर लीजिएगा। तो यहाँ से गेट स्टार्ट के ऊपर क्लिक करते हैं। यहाँ से वो कह रहे हैं जी पेज का नेम क्या है। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे लिखता हूँ, मैं यहाँ पे इस पेज का नाम रखना चाह रहा हूँ टेस्ट पेज। ठीक है जी। वो कह रहा है जी ये कैटेगरी क्या है, तो मैं कैटेगरी में आ जाता हूँ कि एजुकेशन, क्योंकि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ थोड़ा सा, तो इसलिए मैं एजुकेशन में इसको ले आता हूँ। ठीक है, एजुकेशन वेबसाइट इसी को कर लें, या जो भी कैटेगरी आप यहाँ पे चूज़ करना चाह रहे हैं वो आप कर सकते हैं। तो यहाँ से उसके बाद इसको कंटिन्यू कर देना। अब जैसे इसको कंटिन्यू करेंगे तो फिर होगा क्या कि ये विद इन सेकेंड जो है ये नेक्स्ट पेज पे रिडायरेक्ट हो जाएगा। और जैसे ही नेक्स्ट पेज पे रिडायरेक्ट होगा तो यहाँ पे ये इसका कुछ इस तरह का व्यू आ जाएगा। वो कह रहे हैं जी ऐड ए प्रोफाइल पिक्चर। तो यहाँ से प्रोफाइल पिक्चर के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अपलोड ए प्रोफाइल पिक्चर। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, यहाँ से जो प्रोफाइल की पिक है जो लेना चाह रहा हूँ, मैं ये वाली पिक लगाना चाह रहा हूँ, तो मैं ये लगा देता हूँ। तो देखते हैं कि क्या होता है। ठीक है जी। उसके बाद वो कह रहा है जी अपलोड एक कवर फोटो, कि कवर फोटो करें। तो यहाँ से फिर अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद जो भी आप कवर फोटो लगाना चाह रहे हैं उसको कर लेंगे। तो मेरे पास ये ब्लैक कलर कवर पड़ा हुआ है, तो मैं इसको यही को पकड़ लूँगा। अदरवाइज़ आप उसका जो है फेसबुक के ऊपर जो नेट गूगल के ऊपर जाके आप उसके प्रॉपर साइज़ लेके आप उसका अच्छा सा जो कवर है वो क्रिएट कर सकते हैं, बना सकते हैं। ये हमारा अभी मुकम्मल हो गया है। तो अभी जो है ये हमारा ये जो सबसे पहले हमारा पेज है ये बन के आ गया। यहाँ से आप वो सारी चीज़ों को पढ़ सकते हैं। वो ये सारी चीज़ें जो बता रहा है इसको आप कर सकते हैं। ठीक है। उसके बाद ये यहाँ पे इसका जो है ये कवर का है, कवर इसने नहीं लगाया, तो हम एक दफ़ा दोबारा इसको कवर को कर लेते हैं। अपलोड ए फ़ोटो, यहाँ से आप वीडियो भी लगा सकते हैं और फ़ोटो को भी लगा सकते हैं। तो मैं इसको करके देखता हूँ दोबारा क्या कर रहा है मसला, क्योंकि आई थिंक ब्लैंक था और वो साइज़ में शायद नहीं था, लेकिन लगना फिर भी चाहिए था। तो ये आई थिंक लग गया है, बस उसको रिफ़्रेश करना पड़ेगा एक दफ़ा। ठीक है जी। अब उसके बाद आ जाता है क्रिएट पेज यूज़र नेम। यहाँ से हम क्रिएट पेज यूज़र नेम पे आते हैं। तो यहाँ से हमने इसका यूज़र नेम लिखना है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे टेस्ट पेज और उसके ऊपर जो है, मैं अगर आपको जूम करके दिखाऊं तो यहाँ पे आप देखेंगे तो टेस्ट पेज के आगे जो है ये वाला हिस्सा जो है ये हमारा यूज़र नेम है। तो इसको तो कोई बंदा नहीं ढूंढेगा, तो हमें तो यूज़र नेम ऐसा चाहिए। तो हम उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे यूज़र नेम पे आके यहाँ पे चेक कर लेंगे कि हमारा जो है वो कौन सा ऐसा है जिससे पता चल सके कि हम ये इसको आसानी सा कौन सा है वाला है। तो हम टेस्ट पेज करके देखते हैं। वो कहता है जी ये नहीं है। यहाँ से हम इसको टेस्ट पेज फॉर यू करके देखते हैं कि क्या कहता है ये, लेकिन वो ये नहीं मान रहा। तो अब हम क्या करते हैं जनाब, यहाँ से थोड़ा सा इसको आपको चेक करना पड़ेगा, ये कोई ना कोई जो है आपको दे ही देगा।
اب ملتا جلتا کر لیں. ٹیسٹ پیج فار یو میں نے کیا تو اس نے کہا ایکسیپٹ کرو, اس نے کر دیا, اور اس کے بعد ہم کریٹ یوزر نیم کر لیتے ہیں. اب آپ یہاں پہ دیکھیں گے کہ جو ٹیسٹ پیج کا نیم تھا وہ ہمارا چینج ہو چکا ہے. یہاں سے ٹیسٹ پیج فار یو آ چکا ہے. یہاں پہ یہ دیکھیں, یہ ٹیسٹ پیج فار یو یہ ہمارا یوزر نیم آ چکا ہے. اور یہاں پہ اگر دیکھیں گے تو ہمارا کور بھی ہم نے یہ سمپل لگایا تو سمپل آ چکا. اس کے بعد آ جاتی ہے جی اس کی سیٹنگز, کہ اس کی سیٹنگ کیا ہے. یہاں سے آپ زوم آؤٹ کر کے یہ ساری چیزیں کر سکتے ہیں, یہ ساری چیزیں دیکھ سکتے ہیں. یہ اس کی سیٹنگز آ جاتی ہیں. سیٹنگز کے اندر یہاں سے اس کے اباؤٹ میں آپ نے آ جانا ہے. اباؤٹ میں آ کے اب آپ نے کرنا کیا ہے کہ یہاں سے وہ کیٹاگری کہہ رہا ہے, وہ ہم نے ایجوکیشن ویب سائٹ کی تھی. آپ جو پہلے جو میں نے کہا تھا کہ آپ کوئی سے یہاں سے چوز بھی کر سکتے ہیں اور اس کو چینج بھی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ بزنس کا ہے تو وہ تھوڑا سا جو بھی آپ کو فل کرنا ہے. اینڈ اسٹارٹ ڈیٹ ہے, یہ چیزیں ہیں. یہاں پہ فون نمبر ہے, یہ ٹیسٹ پیج فار یو. یہاں سے ای میل ایڈریس لکھنی ہے آپ نے. یہاں پہ اپنی ویب سائٹ اگر ہے تو یہ ساری چیزیں اگر آپ کو ریکوائرڈ ہیں تو آپ نے لکھنی ہے. کوئی ضروری نہیں ہے کہ یہ چیزیں آپ نے لکھنی ہے. اور یہ سب سے آ جاتا ہے ایڈٹ پرائیویسی پالیسی, یہ ہے ایڈٹ اباؤٹ ہے. یہ کسی کو بھی آپ اوپن کرتے ہیں. اگزامپل پہ میں یہاں سے انٹر اباؤٹ ایڈٹ اباؤٹ کو کرتا ہوں تو یہاں سے اباؤٹ پہ آپ آتے ہیں. آپ اپنے بارے میں جو بھی ہے لکھنا ہے, اس کے بعد اس کو سمپل سیو کر دینا ہے. یہ کام ہے, کوئی بھی اتنا لمبا چوڑا کام اور نہیں ہے. اس کے بعد یہ سیٹنگز میں آ جاتے ہیں. سیٹنگز میں تھوڑی سی سیٹنگ کرنا جو بے حد ضروری ہوتی ہے. تو یہاں سے آنے کے بعد یہ آ رہا ہے جی پیج ویزیبلٹی. تو یہاں سے اس کو یہ پیج پبلشڈ ہی ہونا چاہیے. یہاں سے ان پبلشڈ پہ کئی دفعہ آ جاتا ہے. تو اگر آپ کا پیج چیک نہ آ رہا ہو تو یہاں سے یہ چیز کو چیک کیجیے گا, آ جائے گا. پیج پبلشڈ کے اوپر ہونا چاہیے. اگر یہ یہاں پہ ہوگا تو نہیں چلے گا. پیج پبلشڈ پہ ہوگا تو پھر یہ کام کرے گا. میں زوم کر کے بھی آپ کو دکھاتا ہوں. یہاں پہ آپ دیکھیے گا یہ پیج پبلشڈ ہے, یہ ان پبلشڈ ہے. یہاں پہ کر دیں گے تو یہ آپ کا شو نہیں ہوگا, اس لیے پیج پبلشڈ پہ آ کے آپ کو اس کو سیو کرنا ہے, ٹھیک ہے. یہ آلریڈی ادھر بھی ہوگا. اس کے بعد یہ وزٹر پوسٹ ہیں. یہاں پہ یہ ساری چیزیں ہیں. یہ ساری چیز سیٹنگ آپ نے دیکھ لینی ہے. یہ سیٹنگ ساری وہ ہیں جو آپ کے زیادہ کام آنے والی نہیں ہے. اور باقی جو ہیں یہ میسیجنگ میں آ جائیں تو میسیجنگ میں آتے ہیں. تو یہاں سے جو آپ میسیج کرتے ہیں کہ کوئی کسی بھی گروپ کو آپ میسیج کرتے ہیں, گیٹنگ میسیج ہوتا ہے, دوسرے سارے ہوتے ہیں, کہ یہ ساری چیزیں آپ ان کو وہ یہاں سے سیٹ کر سکتے ہیں. سیٹنگ کا آپشن میں آ کے اوپر یہ چیزیں سیٹ کر سکتے ہیں. اور اگر آپ جو آپ نے پیج کریٹ کیا ہے, آپ کسی بھی بنے ہوئے پیج کو ریموو کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کیا کریں گے, یہاں سے جب آپ اپنے پیج پہ ہوں گے تو آپ کبھی اپنے پیج کو ریموو کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا, یہاں سے آپ اپنے پیج پہ آئیں گے. پیج پہ آنے کے بعد یہاں سے جو سیٹنگ کا ہوتا ہے, سیٹنگ کے اوپر کلک کریں گے تو پھر آپ اس کو یہاں سے یہ سیٹنگ آ جائے گی, اوپر جنرل ہوگا تو لاسٹ پہ آ کے ریموو پیج کا آپشن ہے. یہ دیکھیے گا آپ کہ یہاں پہ ریموو پیج کا آ جاتا ہے. تو یہاں پہ اس کو ڈیلیٹ یور پیج کریں گے اور یہاں سے وہ پوچھے جی پرماننٹ ٹیسٹ ڈیلیٹ ٹیسٹ پیج. تو جی ہم پرماننٹ اس کو کرنا چاہ رہے ہیں اور پرماننٹ کرنے کے بعد آپ اس کو ڈیلیٹ کر دیں گے. اور اس طرح آپ کا جو ہے پیج وہ اگر آپ یہاں پہ دیکھیں گے تو ڈیلیٹ ہو چکا ہوگا. تو اس کے بعد ویری سمپل آپ نے اس کو اوکے کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے تو آپ ادھر آ جائیں گے. باقی جو چیزیں آپ کرنا چاہیں وہ کر سکیں گے. امید کریں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ہماری ویڈیو پسند آئی تو ہماری ویڈیو کو کر دیں لائک, اور جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر کے ساتھ والے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ آگے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بھی آپ کو سب سے پہلے ملتا رہے. تو ملتے ہیں فرینڈ آگے نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. اللہ حافظ.